जी 4.4 मिलियन है, ये अप्रॉक्स फिगर्स हैं। इसमें से जो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन है जिनके पास वो 1.42 मिलियन है। ये मैं जस्ट आपको अफगान नेशनल्स बता रहा हूँ, और नेशनल्स भी है इसमें। और अफगान सिटीजन कार्ड होल्डर्स जो है वो 0.85 मिलियन है, और अनरजिस्टर्ड इलीगल अफगान्स 1.73 मिलियन है, जो कहीं रजिस्टर्ड नहीं है। देखिए, अभी तक हमें जनवरी से लेकर अभी तक हम पर 24 सुसाइड बॉम्बिंग्स हुई हैं, 24 सुसाइड बॉम्बिंग्स। उस 24 में से 14 बॉम्बिंग्स जो हैं वो अफगान नेशनल्स ने किए हैं। अफगानी लोग थे जिन्होंने हम पर हमला किया है। उसमें आप पेशावर मॉस्क का बड़ा वाकया हुआ था, पुलिस लाइंस का, वो अफगानी ने किया। फिर उसके बाद किला सैफुल्लाह में जो वाकया हुआ मुस्लिम बाग में, उसमें से 6 में से 5 लोग जो थे वो अफगानी थे। फिर जोब कैंट में आपको याद है कि एक हमला हुआ था, उसमें से जो 5 में से 3 थे वो अफगानी थे। फिर जो हंगू में अभी रिसेंटली हुआ है, उसकी जो आइडेंटिफिकेशन हुई है वो अफगान नेशनल है। तो हम समझते हैं कि जिस तरीके से शेख हैबतुल्लाह साहब ने एक फतवा दिया है, उस फतवे को भी ऑनर नहीं किया जा रहा अक्रॉस। तो मैं समझता हूं कि हमें बहुत उम्मीद है, हम उनकी बहुत कदर करते हैं, बहुत एहतराम से उनको देखते हैं। तो उनका जो फतवा था उस पर लेटर एंड स्पिरिट में अमल होना चाहिए, और उस पर जो हैरत होती है कि क्यों उस पर अमल नहीं किया जा रहा। तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि अफगानिस्तान से हम पर हमले भी होते हैं, और अफगानी नेशनल हमारे हमलों में मुलविस है। हमारे पास एविडेंसेस मौजूद हैं कि वो जिस तरीके से हम पर हमले किए जाते हैं, सबकी एविडेंसेस हमारे पास मौजूद हैं। ज़ाहिर है हम फॉरेन ऑफिस इस पर अपना काम कर रही है, वो उनके साथ टेकअप कर रही है। अब पुलिस के सवाल से देखिए, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट्स जो है, हमें उनको स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है, और उसके लिए हम जो भी अवेलेबल रिसोर्सेज है उससे हम उनको स्ट्रेंथन करेंगे, और अपनी लॉ एनफोर्समेंट को कैपेबिलिटी हमारी मौजूद है कि हम इस दहशतगर्दी की जंग को, या ये जो एक क्रिएट हुआ है जो लॉलेसनेस है, जो स्मगलिंग है, जो होर्डिंग्स हैं, हम इंशाल्लाह ताला इसको कवर कर लेंगे। 1 नवंबर ऑनवर्ड जो है हमारा एक ऑपरेशन स्टार्ट होगा, जिसमें एक टास्क फोर्स बना दिया गया है वजारत दाखिला में, कि हम जितनी भी इलीगल प्रॉपर्टीज़ हैं, उन लोगों की जो इलीगल यहाँ पे आके रह रहे हैं और इलीगल प्रॉपर्टीज़ बनाई है, उन्होंने इलीगल कारोबार बनाए हैं, हमारे टैक्स नेट में नहीं है, या वो कारोबार जो इलीगल सिटीजन्स के हैं लेकिन पाकिस्तानी सिटीजन्स उनके साथ क्लब करके कर रहे हैं। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज और हमारी जितनी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं वो उनको ढूंढेंगे, और हम उन कारोबार को बहाक के सरकार जब्त करेंगे, उन जायदादों को बहाक के सरकार जब्त करेंगे, और जो भी पाकिस्तानी इस फैसिलिटेशन में शामिल होगा उस पाकिस्तानी को पाकिस्तान के कानून के मुताबिक सजाएं दिलवाई जाएंगी। वो जो टास्क फोर्स है, इसके अलावा वो क्या काम करेगा, वो शनाख्ती कार्ड, हमारे यहाँ आपको पता है कि शनाख्ती कार्ड का जो मसला है, जिस तरह शनाख्ती कार्ड का इजरा होता रहा है, बहुत ज़्यादा उसमें इरेगुलरिटीज़ थी, बहुत ज़्यादा शनाख्ती कार्ड जो है वो इलीगल मीन्स के साथ जाली शनाख्ती कार्ड बनाए गए हैं, और उन शनाख्ती कार्ड पे ट्रैवल डॉक्यूमेंट बनाए गए हैं, पासपोर्ट्स बनाए गए हैं, और वो पासपोर्ट्स जो हैं उनसे लेकर लोग ट्रैवल करते हैं, बाहर जाते हैं। और कई जगहों पर ऐसी मिसालें हैं कि जहां पर टेररिस्ट एक्टिविटी में लोग पकड़े गए हैं, और वो जो पकड़े गए वो पाकिस्तानी नेशनल नहीं थे, लेकिन उनके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट था, और जो नादरा से उनको शनाख्ती कार्ड मिला और वहां से उन्होंने पासपोर्ट, एंड देन दे ब्रीच द सिस्टम। तो उसके खिलाफ भी एक मौसर किस्म की कार्रवाई जो है वो की जाएगी। और इसके अलावा आपको पता है कि नादरा के ही फैमिली ट्रीज हैं। देयर आर लाइकली चांसेस कि आपकी फैमिली ट्री में या किसी भी पाकिस्तानी की फैमिली ट्री में किसी एक को घुसा लिया जाता है, एंड देन वो पाकिस्तानी नेशनल बन जाता है, और यहां से ये चीजें जो है वो आगे चल पड़ती है। तो उसके खिलाफ भी बहुत सख्त किस्म के इकदाम लेने का फैसला किया गया है। और साथ साथ जिस पर शक होगा, चाहे वो इंटेलिजेंस एजेंसीज की रिपोर्ट पे होगा, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज की रिपोर्ट पे होगा, हुकूमत की या किसी पाकिस्तानी शहरी की दरख्वास्त पे होगा, हमारे पास फैसिलिटी आ गई है डीएनए टेस्ट की। हम डीएनए टेस्ट भी कराएंगे उन लोगों के जो पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड होल्डर हैं लेकिन वो पाकिस्तानी नहीं है। तो इसके अलावा हम एक वेब पोर्टल बना रहे हैं, यूएन हेल्पलाइन बना रहे हैं, यूएनए हेल्पलाइन बना रहे हैं, यूनिवर्सल नंबर दे रहे हैं। उस यूनिवर्सल नंबर पे कोई भी पाकिस्तानी जो, उसमें हमें आपकी भी मदद चाहिए होगी मीडिया के तौसत से, तमाम पाकिस्तानियों को
ہم یہ انکریج کر رہے ہیں کہ وہ اس ویب پورٹل کے ذریعے یا اس نمبر کے ذریعے ہم تک اپروچ کریں, ہم تک آئیں, اور ان کا نام جو ہے وہ راز میں رکھا جائے گا, اور ان کے لیے ایک ریوارڈ منی بھی رکھی جائے گی جو ہمیں انفارم کرے گا, اللیگل آئی ڈی کارڈز پہ انفارم کرے گا, اللیگل امیگرینٹس پہ انفارم کرے گا, اور جو اللیگل پریکٹسز ہو رہی ہیں, اسمگلنگ ہے, ہورڈنگ ہے, ڈالر کی اسمگلنگ ہے, جس پر بھی ہمیں انفارم کرے گا وہ ہم منسٹری آف انٹیریئر میں بنا رہے ہیں, اور دین ہم اپنی جتنے بھی ہمارے ڈپارٹمنٹس ہیں ہم ان کو وہ انفارمیشن ٹریول کرائیں گے اور لائیو ٹائم کرائیں گے تاکہ یہ ایک افیکٹو قسم کا میکنزم بنے اور اس کو ہم کرب کر سکیں. اور اس کے لیے جو ذخیرہ اندوزی کے لیے, ہورڈنگز کے لیے, اسمگلنگ کے لیے, ڈالر کی اسمگلنگ کے لیے ہم نے جوائنٹ چیک پوسٹ بنا دی ہیں. وہ میں نے کل بھی آپ سے اس کی بہت تفصیل میں بات کی ہے, اور وہ 14 چیک پوسٹیں بلوچستان میں ہیں, 10 پنجاب میں ہیں, 5 KP میں ہیں. جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں فیڈرل اور پروونشل وہ سب مل کے ان کے خلاف کارروائیاں کریں گے. ہنڈی حوالہ کے حوالے سے اور جو ہماری بجلی چوری ہے اس کے حوالے سے ہمارے آپریشنز چل رہے ہیں. مزید سخت کریں گے ان کو, مزید ان لوگوں کو ڈھونڈیں گے جو پاکستان کی اکانومی ان کی وجہ سے بلیڈ کر رہی ہے, جو بجلی چور ہیں, جو ڈالر کی اسمگلنگ کر رہے ہیں, جو ویٹ کی اسمگلنگ کر رہے ہیں, جو شوگر کی اسمگلنگ کر رہے ہیں, اس کو ہم ٹیکنالوجی کے اس میں بھی کور کر رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ کیا کہتے ہیں اس کو بھی, اور ہم لوگوں کو بھی انکریج کر رہے ہیں کہ وہ اس پورٹل کے ذریعے ہم تک پہنچیں اور ہمیں یہ جتنے بھی اللیگل پریکٹسز ہیں ان کے بارے میں ہمیں بتائیں. نارکوٹکس, ہماری سوسائٹی میں نارکوٹکس ایک اس قسم کا زہر پھیلتا جا رہا تھا ہمارے نوجوانوں میں. وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت پر سخت سے سخت ترین اقدامات اٹھانے جا رہے ہیں ہم ان تمام لوگوں کے پاس جو انہوں نے گروپس بنائے ہوئے ہیں, جو فیکٹریز بنی ہوئی تھیں, اس کے خلاف 12 کور نے ایک بڑا زبردست آپریشن بلوچستان میں ریسنٹلی کیا اینٹی نارکوٹکس فورس کے ساتھ مل کے, اس میں پروونشل گورنمنٹ کا ایک رول تھا. سو اینڈ سو آن, ہم اس کو اور مزید ان آپریشنز کو سخت کریں گے, اور ساتھ ساتھ ایک کاؤنٹر نارکوٹکس سینٹر قائم کر رہے ہیں ہم جو اینٹی نارکوٹکس فورس ہے ان کے ہیڈ کوارٹرز میں, جس میں تمام اداروں سے لوگوں کو لیا جائے گا, ایک چھت میں بٹھائیں گے تاکہ اس کی انٹیلیجنس شیئرنگ ہو سکے, اور ہم اس لعنت سے جو اس معاشرے میں سرایت کرتی جا رہی ہے اس سے اپنے نوجوانوں کو باہر نکال سکیں. اور اس کے علاوہ جو ایک اور اہم چیز تھی وہ تھی کہ جو مونوپلی ہے وائلنس کی, وہ مونوپلی اسٹیٹ کے پاس ہوتی ہے, وہ مونوپلی ہم کسی کو ایکسرسائز نہیں کرنے دیں گے. وہ پولیٹیکل وائلنس ہو, وہ ملیٹنسی ہو, وہ قوم پرستی کے نام پر ہو, وہ مذہب کے نام پر ہو, وہ کسی بھی نام پر ہو, یا کسی پولیٹیکل پارٹی کے گریب میں ہو, یا کسی قسم کا وائلنس ہے, اس وائلنس کو ایکسرسائز نہیں ہونے دیا جائے گا. اسٹیٹ ہیڈ آن آئے گی اور تمام ادارے ہیڈ آن آئیں گے. کسی بھی اس قسم کی وائلنس, دہشت گردی, بندوق کے زور پہ اگر کوئی اپنا ایجنڈا مسلط کرنا چاہتا ہے, پاکستان آئین کے مطابق چلے گا, پاکستان قانون کے مطابق چلے گا. جو میرا آئین کہتا ہے وہ امپلیمنٹ کروں گا. پاکستانی اس طریقے سے اپنی زندگی گزاریں گے. بندوق کے زور پہ مسلط کیے ہوئے ایجنڈے کے تحت پاکستانی اپنی زندگی نہیں گزاریں گے. اس کے لیے اسلام کا نام لے کر, جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, ریاست پہ حملہ آور ہوا جاتا ہے, اس کو بڑی سختی کے ساتھ کچلا جائے گا. ساتھ ساتھ کوئی اس طرح کا گروہ, کوئی اس طرح کی تنظیم جو اسلام کے نام پر یا اسلام کی پریچنگز کے اگینسٹ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پریچنگز کے اگینسٹ اگر کوئی اس طرح کا جتھا بنا کر اقلیتوں کو نشانہ بناتا ہے, اگر کوئی ہماری منورٹیز کو, جس کی پروٹیکشن ہم پر بحیثیت پاکستانی کے آئین میں بھی فرض ہے, ہم بحیثیت مسلمان ہمارے اوپر لازم ہے کہ ہم منورٹیز کی پروٹیکشن کریں. ہم کسی ایسے جتھے کو پروموٹ نہیں ہونے دیں گے اس پاکستان میں, اور کسی کو ان پر, اپنی اقلیتوں پر حملہ آور ہونے نہیں دیں گے. ہم ان کی پروٹیکشن کریں گے, ان کی عبادتگاہوں کی پروٹیکشن کریں گے, اور اسٹیٹ مظلوم کے ساتھ کھڑی ہوگی, اسٹیٹ ظالم کے ساتھ نہیں کھڑی ہو سکتی ہے.